बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। मार्शल आर्ट जानता हूँ, ये कहा है अजहर सिद्दीक एडवोकेट ने, और उन्होंने थप्पड़ पड़ने के बाद ये बताया है और उनकी ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। मंसूर अली खान साहब ने मुआफ़ी मांगी और उसके अलावा ये मामला यहाँ तक कैसे पहुँचा, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। मंसूर अली खान साहब का प्रोग्राम था, हम देखेंगे, और इस प्रोग्राम में जो अजहर सिद्दीक एडवोकेट, इन पर हाथ उठाया गया, इनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया, इनको थप्पड़ मारा गया, और ये किया सैयद कौसर काज़मी, जो कि तर्जुमान हैं वज़ीर आला पंजाब के, मरीम नवाज शरीफ साहिबा के। ये इन्होंने ऐसे किया। कौसर काज़मी, उनका मुख्तसर तारुफ के वो समा के लिए रिपोर्टिंग भी करते रहे बैरून मुल्क से, और उसके बाद फिर यहाँ पाकिस्तान में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के तर्जुमान बनकर, या फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के स्पोक्स पर्सन पंजाब हुकूमत के होने के नाते इन्होंने शिरकत की मंसूर अली खान साहब के प्रोग्राम में, और ये पहली मरतबा उन्होंने शिरकत की। उसके बाद हमने देखा कि जैसे ही एक वीडियो वायरल होती है कि थप्पड़ मारा जाता है इनकी तरफ से अजहर सिद्दीक साहब को, और उसके बाद फिर हम ये भी देखते हैं कि बहुत सारे लोग इसकी मजम्मत करते हैं, और फिर जो अजहर सिद्दीक साहब का ट्वीट सामने आता है कि भाई मेरे गार्ड्स जैसे ही इनकी तरफ लपके, मैंने रोका कि भाई ऐसा नहीं करें, ये खुद ही नंगा हो रहा है, इसको नंगा होने दो। ये तमाम तर चीज़ें थी हमारे सामने। अब क्या सामने आया? अब एक वीडियो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है, जो कि आपको मालूम है किसकी वीडियो है? अजहर सिद्दीक एडवोकेट की वीडियो है। और उस वीडियो में वो क्या ऐलान कर रहे हैं, वो क्या दावा कर रहे हैं, मैं आपके सामने रख देता हूँ। अब देखें, जो कौसर काज़मी ने पहले दावा किया था वो भी सबने देख लिया, सुन लिया। अब देखें, इस वाक़े पर अजहर सिद्दीक ने सहाफ़ी को इंटरव्यू दिया है थप्पड़ पड़ने वाले वाक़े पर, और कहा है कि वो मार्शल आर्ट जानते हैं, मार्शल आर्ट जानते हैं। एक मुक्का मारते तो कौसर काज़मी ने नीचे गिर जाना था। जी हाँ, अजहर सिद्दीक एडवोकेट ये दावा कर रहे हैं कि वो मार्शल आर्ट जानते हैं। इन्होंने सहाफ़ी को इंटरव्यू देते हुए ये बात बताई है। और अगर वो एक मुक्का मारते तो कौसर काज़मी ने नीचे गिर जाना था, ये अजहर सिद्दीक साहब का दावा है। फिर सबने कहना था कि सीनियर वकील ने सरेआम तशद्दुद किया। उन्होंने कहा कि हम पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा था कि तहरीक इंसाफ इंतशारी टोला है, लेकिन इन्होंने साबित किया कि ऐसा कुछ नहीं है। ये तमाम तर चीज़ें हैं। और उसके बाद जैसे ही ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो कुछ सहाफ़ियों ने बाकायदा, कुछ सारिफीन ने बाकायदा ये कहा कि अजहर सिद्दीक साहब ने तो दिल जीत लिए हैं। लेकिन अब देखें, मैं आपको एक बात बताऊं कि अजहर सिद्दीक हो या कोई और भी हो, जब बाद में ऐसा दावा सामने आता है ना, अजहर सिद्दीक भी एक वकील हैं, और उसके अलावा इससे पहले जो थप्पड़ मारा गया था वो किसकी जानिब से मारा गया था आपको याद है? शेर अफजल मरवत साहब की जानिब से सेनेटर अफनानुल्लाह नियाजी, जो भी एक वकील हैं, उनको मारा गया था। और ये शो था जावेद चौधरी साहब का। जावेद चौधरी साहब ने बाकायदा फिर छुड़ाने की कोशिश भी की थी, वो वीडियो भी हमारे सामने आई थी। अलबत्ता इसकी जो ऑफिशियल वीडियो थी थप्पड़ पड़ने की, वो चैनल की फुटेज नहीं थी, बल्कि अजहर सिद्दीक साहब के गार्ड्स ने ये वीडियो बना ली थी। कुछ लोग अब ये कह रहे हैं कि लड़ाई के बाद, ये अक्सर कहा जाता है कि लड़ाई के बाद जो मुक्का याद आए तो वो अपने मुंह पे मारना चाहिए। जाहिर है, जब आप ये कहते हैं ना कि मैं भाई मार्शल आर्ट जानता हूँ, उसकी आपको मैं बताऊँ कि जो सेनेटर अफनानुल्लाह साहब थे, उन्होंने क्या बताया था कि मैं तो भाई ब्लैक बेल्ट हूँ। ये जावेद चौधरी साहब ने उनके बारे में दावा किया था, और मैं कराटे मास्टर, ये वो तमाम तर चीज़ें, मैं तो ये नहीं फड़का देना था मैंने मरवत को। अब देखें, जो बात अजहर सिद्दीक साहब कह रहे हैं कि मैं तो भाई लिहाज कर रहा था, मैंने कहा भाई छोड़ दें, क्यों बिला वजह ये तमाम तर चीज़ें। वाकई देखें, ये लड़ाई में किसी ने आगे जाना, किसी ने पीछे जाना, ये फतह और ये शिकस्त हम कहाँ आ गए कि इसको देख रहे हैं। लेकिन फिर आप ऐसे ऐलानात भी ना करें ना कि भाई मैं मार्शल आर्ट हूँ। वो आर्ट, मार्शल आर्ट आपका हमने देख लिया, जिस अंदाज से आप बेबस थे वहाँ पर, और
آپ ٹھیک سے اپنا دفاع بھی نہیں کر پا رہے تھے اور آپ کو ایک تھپڑ، اس کے بعد پھر آپ کو وہ زد و کوب کرتے رہے، لیکن آپ نے اپنا جو آرٹ تھا وہ وہاں پر ثابت نہیں کیا۔ بہرحال بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ کوثر صاحب آپ بچ گئے، عذرائے مذاق کیا ہے، اور ایک صارف نے اظہر صدیق سے درخواست کی کہ مارشل آرٹ کرتے ہوئے اپنی ایک ویڈیو ریلیز کر دیں۔ دیکھیں، بعد میں یہ بات کر دینا تھپڑ پڑنے کے بعد کہ بھائی میں مارشل آرٹ ہوں، میں یہ جانتا ہوں، تو پہلے ہی اس آرٹ کا اگر آپ مظاہرہ کر دیتے تو لوگ ابھی آپ سے ہمدردی کا اظہار نہیں کر رہے ہوتے۔ بہرحال عمران احمد ایک صارف ہے، انہوں نے لکھا ہے کہ وکیل اظہر صدیق کے اس اقدام سے انتشار کا سارا الزام مسلم لیگ نون پر آ گیا اور پی ٹی آئی سے یہ الزام ہٹ گیا کہ وہ انتشاری جماعت ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے۔ اور ایک صارف نے لکھا کہ یہ والا اظہر صدیق جو مارشل آرٹ بھی جانتا ہے، پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ تو لوگ باقاعدہ مطالبہ کر رہے ہیں، اور اظہر صدیق صاحب کو اب چاہیے کہ اپنا جو مارشل آرٹ ہے اس کا جلوہ دکھائیں لوگوں کو، نہیں تو پھر یہ لوگ بڑے ظالم ہوتے ہیں، یہ ایک مرتبہ پھر کوئی نہ کوئی ویڈیو بنا دیں گے، کوئی نہ کوئی ویڈیو وائرل کر دیں گے، اور اس جیسے سینیٹر عفنان اللہ نیازی، ان کو جو تھپڑ پڑا تھا اور اس کے بعد انہوں نے بھی ایسے ہی دعوے کیے تھے۔ البتہ جاوید چودھری صاحب کی جانب سے بتایا گیا کہ مروت کو بڑی کٹ پڑی ہے، اور جو سینیٹر عفنان اللہ نیازی نے کیا تھا جاوید چودھری صاحب کے پروگرام میں، تو وہ سب سے زیادہ کٹ، انہوں نے کہا کہ اس موقع پر جو ریکارڈ کی گئی چیز تھی وہ آپ کے سامنے ایسے تھا نا کہ مروت صاحب نے مارا ہے، مروت صاحب نے تھپڑ مارا ہے، لیکن ایسا نہیں تھا۔ مروت صاحب نے صرف تھپڑ مارا اور وہ آن اسکرین چلا گیا، اس کے علاوہ جو پٹائی کی وہ کی جناب عفنان اللہ خان صاحب نے۔ تو یہ بھی ہمارے سامنے باقاعدہ طور پر آیا۔ اب اس واقعے میں ہوا کیا ہے اب تک؟ اس واقعے میں ایک تو منصور علی خان صاحب نے باقاعدہ طور پر اظہر صدیق ایڈوکیٹ سے معافی مانگی اور یہ کہا کہ یہ واقعہ نہیں ہونا چاہیے تھا، آپ میرے مہمان تھے، آپ کے ساتھ جو بھی برتاؤ ہوا وہ ٹھیک نہیں تھا۔ اس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں باقاعدہ اظہر صدیق صاحب کو ٹویٹ کرتے ہوئے کہ میں تو یہ چاہ رہا تھا، میرے جو گارڈز تھے وہ آ رہے تھے، وہ تو باقاعدہ پھر دھنائی کر دیتے ان کی، لیکن بچت ہو گئی۔ اور اس کے علاوہ پھر ہم باقاعدہ طور پر کوثر کاظمی صاحب کو بھی سوشل میڈیا کا رخ کرتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ کوثر کاظمی کہتے ہیں کہ چھوڑ دیا ابھی تو، یعنی وہ اللہ بھلا کرے، وہ کہتے ہیں کہ منصور علی خان صاحب بہت اچھے آدمی ہیں، مفہوم اس بات کا یہ کہ جنہوں نے وہ ویڈیو نہیں دکھائی جو تھپڑ پڑنے کی تھی چینل کی آفیشیل، ورنہ آپ پوری قوم آپ کا تماشا دیکھتی۔ اس کے بعد اظہر صدیق نے کہا کہ میری جو لیگل ٹیم ہے وہ اس کو دیکھ رہی ہے، مختلف اینگل سے اس کو دیکھا جا رہا ہے، لیکن اس ویڈیو کو ریلیز کرنے کے بعد آپ کو یہ تو لگتا ہوگا کہ بھائی ایک صاحب نے انتہائی زیادتی کی ہے اور تھپڑ مارا ہے، بالکل ٹھیک ہے، لیکن ایک پھر یہ بھی ہے نا، ہمارے ہاں پاکستان میں اور اس کے علاوہ ریجن پورے میں جو سمجھا جاتا ہے نا کہ بھائی اس نے مار کھائی، یار تمہاری کیا ایگو، تم نے چھوڑ دیا، بس تم نے اپنے اوپر تھپڑ سا، اور باقاعدہ لوگ اظہر صدیق صاحب کو ایسے کہہ رہے ہیں۔ پہلے جب مروت صاحب نے تھپڑ مارا تھا تب ہم نے یہ دیکھا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف والے جھوم رہے تھے، اور ابھی جو حالات ہیں دیکھیں، ایک سیاسی جماعتوں کی لڑائی اس کو خود پہ نہیں لینا چاہیے، یہ لڑائیاں ہوتی رہتی ہیں، لیکن باقاعدہ طور پر اس میں انوالو ہو کے ہم اس کو کسی کی فتح سمجھیں، کسی کے لیے یہ سمجھیں کہ نہیں یار یہ چیز اس کے لیے شکست ہے، یہ کسی کی بھی فتح نہیں ہے، یہ سب کی ناکامی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ہم تشدد پہ بلیو کرنا شروع کر دیتے ہیں تو اس کے بعد ہم اس کو ایکسیپٹ کرنا بھی شروع کر رہے ہیں۔ جب ایکسیپٹ کرنا شروع کر رہے ہیں تو پھر ہم سب کے لیے، اور ہم تشدد پہ ایک معاشرہ جو کہ باقاعدہ خوشی مناتا ہے کہ بھائی اس کو تھپڑ پڑ گیا، اس کو چھوڑ دیا، تو تھپڑ پڑنا تھپڑ نہیں، یہ ایک تشدد ہے، یہ ایک غیر قانونی عمل ہے، اس کی سزا ملنی چاہیے۔ تو اب اظہر صدیق صاحب خود وکیل ہیں،
اب دیکھتے ہیں وہ اپنا جو مقدمہ ہے وہ کیسے لڑتے ہیں، اور یا صرف مقدمہ لڑتے بھی ہیں یا پھر جو مکے بازی کا اعلان کر کے یہاں سے نکل جاتے ہیں۔ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔